अस्सलाम वालेकुम जी। 4P मार्केटिंग और कम्युनिटी सर्विसेज की तरफ से मोहम्मद आसिफ का सलाम। होपफुली तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और बड़ा अच्छा आप लोगों का फीडबैक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस के अंदर इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा करने की कोशिश हम करेंगे। आज न्यू सिटी फेज़ 2 के हवाले से जो कुछ प्रॉब्लम्स हैं मैं उनके बारे में आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। चंद पॉइंट्स जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे उनमें हमारा जैसे इलेक्ट्रिसिटी का इशू है, रोड्स हैं, उसके बाद हमारी सिक्योरिटी का इशू है, सीवरेज का इशू है और मसाजिद का इशू है। अगर हम न्यू सिटी फेज़ 2 के हवाले से बात करें तो इंतज़ामिया यानी मैनेजमेंट अपने तौर पे कोशिश कर रही है, लेकिन उनकी जो इतनी बड़ी सोसाइटी के लिए जो कोशिश है वो अभी उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ न्यू सिटी फेज़ 2 के अंदर सिर्फ इस वक्त 2 मसाजिद हैं जो एक्टिव हैं। एक मस्जिद आज़ाद है और एक आपके पास मस्जिद एम ब्लॉक की मौजूद है। ई एक्सटेंशन में मस्जिद अभी बन रही है, होपफुली वो इंशाल्लाह जल्द कंप्लीट हो जाएगी। जे ब्लॉक के अंदर, आई ब्लॉक के अंदर छोटी सी जो मस्जिद है वो ना होने के बराबर है, लेकिन जहाँ कुछ भी नहीं है वहाँ एटलीस्ट बुजुर्गों के लिए मस्जिद में आके नमाज पढ़ना थोड़ा आसान है। तो हमें अभी कुछ ब्लॉक्स के अंदर मस्जिद जो है वो फ़ौरन से पहले स्टार्ट करनी चाहिए। जैसे ए एक्सटेंशन के अंदर, एन ब्लॉक के अंदर, आर ब्लॉक के अंदर यहाँ पे मसाजिद लाजमी होनी चाहिए और आई ब्लॉक की जो मस्जिद है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छी खासी आबादी वहाँ हो चुकी है। इसके अलावा रोड कारपेटिंग का जो काम है वो काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग जा रहा है। आई ब्लॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रीट्स हैं जो भी नहीं हुई कारपेटिंग। एन ब्लॉक की नोवा सिटी के सामने वहाँ पे अभी पेंडिंग है। ई एक्सटेंशन के अंदर अभी स्ट्रीट्स पेंडिंग जा रही हैं। इसी तरह अगर हम अप्रिशिएट भी करते हैं एन ब्लॉक के हवाले से कि उन्होंने स्ट्रीट नंबर 1 से लेकर ऑनवर्ड 21 तक जो है वो कारपेटिंग कंप्लीट कर दी है। थैंक यू सो मच इस चीज़ का। इसमें कुछ स्ट्रीट्स जो है वो उन्होंने छोड़ दी हैं, उसकी लॉजिक समझनी है कि क्यों छोड़ दी हैं, कि जहाँ आप एक दफ़ा काम कर रहे हैं तो एटलीस्ट कंप्लीट कर दें। हाफ आप छोड़ के बाद में कब आएंगे कोई पता नहीं है, लेकिन एटलीस्ट अगर बन जाती तो बहुत अच्छा हो जाता। एनी हो, लेकिन फिर भी बेटर है। उसके बाद अगर इन स्ट्रीट्स के अंदर हम इलेक्ट्रिसिटी के बारे से बात करें, कुछ गलियां एक्सटेंड हुई हैं, उनके अंदर इलेक्ट्रिक पोल नहीं है, तो अगर वहाँ पोल्स लग जाए और क्रिएटिव डिपार्टमेंट जो है वो इस चीज़ को देखे कि जब वो नक्शा अप्रूव करता है तो वो उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी वालों को भी शामिल कर दे कि वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मौजूद है या नहीं है। अगर है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो वो देखे कि क्या फिजिबिलिटी बनती है। उसके अकॉर्डिंगली हमारे रेजिडेंट्स को जो है वो वन विंडो ऑपरेशन के थ्रू तमाम इंफॉर्मेशन मिल जाए, रेदर देन कि वो बेचारा दर दर की ठोकरें खाता है और वो फिर हमारे पास आ जाता है या किसी और के पास चला जाता है, तो वो कस्टमर सर्विस उसको नहीं मिलती। उसको ये नहीं पता होता मैंने किस डिपार्टमेंट में किससे मिलना है, कहाँ है, कोई किधर बैठा हुआ है। तो उसके लिए अगर हेड ऑफिस ऑपरेशनल हो जाए और ये सारे डिपार्टमेंट एक रूफ के अंदर आ जाए, छत के अंदर आ जाए और तमाम हेड्स वहाँ बैठे हों, तो ये बड़ा अच्छा आर ब्लॉक के अंदर इतनी बड़ी स्पेस हमारे पास मौजूद है, इसको जल्द से जल्द फंक्शन किया जाए। एक तो उस ब्लॉक के लिए ज़रा बेनिफिशियली है और दूसरा कस्टमर्स के लिए बड़ा अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा स्ट्रीट लाइट्स का इशू जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। आई जे के अंदर तो स्ट्रीट लाइट जो है वो ब्लिंकिंग वाली है, मौजूद ही नहीं है। इसके अलावा एफ ब्लॉक के अंदर स्ट्रीट लाइट नहीं है। आप चले जाएं ई ब्लॉक के अंदर, वहाँ स्ट्रीट लाइट का बहुत बड़ा इशू है। जी के अंदर तो नेटवर्क ही बेचारा नहीं है। तो इस तरह एन ब्लॉक के अंदर भी नेटवर्क नहीं है, तो वहाँ भी इलेक्ट्रिसिटी जो स्ट्रीट लाइट है वहाँ पे इशू है। इलेक्ट्रिकल का वहाँ तो है ही है इशू, लेकिन स्ट्रीट लाइट का भी बहुत बड़ा इशू है। तो जब स्ट्रीट लाइट नहीं होती तो सिक्योरिटी ऑटोमेटिकली प्रॉब्लम है। तो सिक्योरिटी को भी थोड़ा सा इनको बेहतर करने की जरूरत है। कर्नल साहब को चाहिए कि जो हमने उनसे गुजारिशात की थी उसके ऊपर वो जरूर अमल दरामद करें या करने की कोशिश करें, करते हैं, लेकिन सब वो जो भी उनके वसाइल हैं उसके अंदर रह के मुझे उम्मीद है कि थोड़ा प्रोएक्टिव हो जाएंगे। जो हमने एक प्रपोजल दिया था ई टैग्स वाला, उसको अगर वो कर लेते या कर रहे हैं या करने की कोशिश करें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। कम से कम गेट से पता चलेगा कि कौन लोग हैं, जो रेजिडेंट्स हैं वो एक रो से आ रहे हैं, नॉन रेजिडेंट दूसरी रो से आ रहे हैं। इससे एंट्री एग्जिट दोनों के ऊपर चेकिंग हो जाएगी, ट्रैफिक रोड डिवाइड हो जाएगा, तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। सिक्योरिटी गार्ड के लिए जो बेचारा अभी साइडों पे बैठा हुआ है टांग पे टांग रखे, उसको कुछ पता नहीं है, तो वो कम से कम कुछ ना कुछ एक्टिव हो जाएगा। नियर बाई सोसाइटीज में देखें सिंबॉलिक और सिक्योरिटी तो है, कम से कम खड़ा तो है, तो इसमें जो है वो उनको थोड़ा सा एक्टिव करने की कोशिश करें। जब ये ऐसा रिस्पॉन्स आएगा तो रेजिडेंट की तरफ से भी इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आएगा।
اس کے علاوہ روڈ کے اندر جو پرابلمز ہے کہ مین بولیوارڈ کی بہت ساری ایسی بمپی روڈ بن گئی ہے. آپ ای بلاک کے بالکل سامنے اگر مین بولیوارڈ جی ٹی روڈ کی طرف جائے تو وہ بہت خطرناک قسم کا جو ہے وہ روڈ بیٹھا ہوا ہے. اس طرح یہ ایل بلاک کے اندر بھی اس طرح روڈ بیٹھا ہوا ہے. تو یہ ہائی لائٹ کر چکے ہیں بار بار, کائنڈلی اس کے اوپر توجہ دیں. ایم اور این بلاک کو جو روڈ کنیکٹ کرتی ہے ایم ایکسٹینشن, وہاں پہ جو پل ہے وہ بیٹھ گیا. وہاں پانی جب کھڑا ہوتا ہے تو پیدل تو حالات گزرنے, بائک بھی نہیں گزر سکتا, گاڑیاں بھی آپ سمجھے کہ ٹائر ڈوب ہوئے ہوتے ہیں. تو تھوڑا اس کے اوپر توجہ دیں. بار بار ہائی لائٹ کر چکے ہیں ایشوز کو, پلیز اس کو ایڈریس کریں. اس کے علاوہ آر ایکسٹینشن, آر بلاک, کیو بلاک کے اندر جو ایل ٹی وائرس کا ایشو ہے اس کو دیکھیں. پی بلاک کے اندر بہت زیادہ پرابلمز ہیں. لوگ اب گھر بنا چکے ہیں, ریزیڈنٹس رہ رہے ہیں, آئے دن ان کو پرابلمز آ رہے ہیں. اس چیز کو الیکٹرک ڈپارٹمنٹ جتنا بھی ایکٹیو کر سکتے ہیں کریں, اور یہاں پہ ایل ٹی وائرس لگائی جائے تاکہ لوگوں کو فیصلہ. اب گھر اس لیے نہیں کنسٹرکشن ہو رہی کہ الیکٹریسٹی موجود, ایک الیکٹریسٹی ہے آپ ہمارے پاس, پانی بور والا ہے, ایک الیکٹریسٹی ہے, گیس اویلیبل کوئی نہیں ہے. تو ایٹ لیسٹ الیکٹریسٹی موجود ہو, لوگوں کو فیسیلیٹیشن ملے. لوگ در بدر ٹھوکریں کھا رہے ہیں, بہت زیادہ پرابلم فیس کر رہے ہیں. میں نے خود بھی فیس کیا تھا, آفتاب صاحب نے بڑی ہیلپ آؤٹ کی تھی. اس کے علاوہ میں نے جو سیوریج کا نظام ہے, جہاں پہ آپ پلاٹس ہمارے بن چکے ہیں وہاں سیوریج لائن ہی نہیں ہے. لوگوں کو گھر بنانے کے بعد سیوریج لائن بنتی ہے تو ان کی جو ریمپ ہے وہ توڑ دی جاتی ہے, اس سے ان کا اچھا خاصا نقصان ہوتا ہے, ڈسارڈ ہوتے ہیں لوگ. تو سیوریج لائن جو ہے وہ اچھے خاصے پائپ یہاں پڑے ہوئے ہیں, سیوریج لائن بچھا دی جائے ٹائملی, تو لوگوں کو کام جو ہے ایٹ لیسٹ بندہ شفٹ ہو سکتا ہے. تو یہ بیسک فیسلٹیز ہیں جو ہمارے ریزیڈنٹ جو ہے وہ ان کو ضرورت ہے تو وہ ان کو پرووائڈ کر دی جائے. اسی طرح ہی میری ریزیڈنٹ سے گزارش ہے کہ وہ جو مینٹیننس چارجز کے لیے ایک پرابلم ہے کہ وہ نہیں جمع کراتے بر وقت, ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے مینٹیننس چارجز بر وقت ادا کریں. مت دیکھیں کہ فیسلٹیز کم ہیں زیادہ ہیں, آپ اپنی رسپانسبلٹی پوری کریں. جب آپ اپنی رسپانسبلٹی پوری کریں گے تو ہم مینجمنٹ سے بات کر سکتے ہیں کہ وہ اپنی رسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. تو دونوں طرف تاڑی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے, دونوں اینڈ, ریزیڈنٹس اینڈ مینجمنٹ. یہ سٹیک ہولڈر ہے اتنے بڑے شہر کی, تو یہ شہر جو ہے وہ آہستہ آہستہ بگڑتا جا رہا ہے. کائنڈلی اس کے اوپر توجہ دیں. ہم پارکس کے اندر کام کرتے ہیں تو ہمارے ہی ریزیڈنٹ جو ہے وہ ماشاءاللہ 8 سال کا بچہ جہاں بیٹھنا چاہیے وہاں 28 سال کا بچہ وہاں جھولا لے رہا ہوتا ہے. اس چیز کا بھی تھوڑا خیال کریں. یہ پارک آپ کے اپنے ان کے اوپر توجہ دیں. جی ایکسٹینشن میں انشاءاللہ 1-2 دنوں میں وہاں جو تھوڑا کام پینڈنگ چھوڑا تھا وہ آپ کمپلیٹ کر دیں گے. تو میری گزارشات دونوں اینڈز کے اوپر ہے, مینجمنٹ سے بھی اور ریزیڈنٹس کے اوپر. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم ایک جو پرابلم ہے اس کو گلی محلوں میں جا کے بھی ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اور اسی طرح جہاں ہمارا ریزیڈنٹ ہماری مینجمنٹ سے تعاون نہیں کرے گا ہم اس کو بھی ہائی لائٹ کریں گے. یعنی ہم دونوں اینڈ میں پہلے بھی کام کر رہے تھے, اب بھی کریں گے. میری گزارش ہے نیو سٹی مینجمنٹ اینڈ ریزیڈنٹ سے, پلیز فارگیٹ اباؤٹ دا پاسٹ اور فیوچر کو پلان کریں. دونوں تمام ڈپارٹمنٹس, چاہے وہ الیکٹریکل ہے, چاہے سیکورٹی ہے, چاہے سیوریج ہے, چاہے ڈیولپمنٹ ہے, چاہے کریٹو ڈپارٹمنٹ ہے, اس کے اندر ہمارے بلڈنگ انسپیکٹر کا بہت بڑا رول ہے جو بالکل سوئے پڑے ہوئے. ٹھیک ہے, ان کی طرف سے بہت نیگلیجنس ہے. معذرت کے ساتھ آپ کو یہ بات بڑی بری لگے گی لیکن بہت زیادہ نیگلیجنس ہے. آپ پلاٹوں کی حالت دیکھ لیں, آپ کنسٹرکشن والے گھروں کی حالت, ساتھ کسی بھی سوسائٹی کے اندر آپ روڈ کے اوپر کوئی بلڈنگ مٹیریل نہیں ڈال سکتے, لیکن ہمارے یہاں بلڈنگ مٹیریل جو ہے وہ روڈوں کے اوپر پھینک دیا جاتا ہے. یہ ریزیڈنٹ کی بہت بڑی غلطی ہے, لیکن ہمارے یہاں چونکہ جب تک کنٹرول نہ ہو اس وقت ہم کام نہیں کرتے. تو بلڈنگ کنٹرول اسی وجہ سے کہ وہ اس کے اوپر ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرے, وہ چیک اینڈ بیلنس ضرور کرے. اور ساتھ میری لاسٹ گزارش ڈیولپمنٹ ٹیم کے ساتھ سے ہے کہ پلیز کائنڈلی جو بلاک اس وقت ہمارے کمپلیٹ ہو چکے ہیں ان ریزیڈنٹس کو کسی ایک ونڈو کے تھرو اسے فیسیلیٹیٹ کریں. تھینک یو سو مچ. اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ آپ کے پاس حاضر ہوں گے. ابھی میں نے ایک اوور ویو دیا ہے, نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم ایک ٹاپک کو ڈسکس کریں گے اور ان پرابلمس کو ہم ہائی لائٹ کریں گے. 1 سال کا پیریڈ ہم نے گزارا ہے جس کے اندر ہم نے دونوں اینڈس کو سیو کرنے کی کوشش کی ہے. اب ہم پرابلمس کو ہائی لائٹ کریں گے اور مینجمنٹ سے گزارش ہے وہ ان پرابلم کے اوپر پرو ایکٹیو ایکشن لیں. تھینک یو سو مچ. اللہ